अल्हम्दुलिल्लाह आप अगरचे बगदाद मुक़द्दसा के हवाले से आप देखेंगे तो आज की रात वहाँ ऐसी बनाई जाती है जैसे कि हिंदुस्तान में बड़ी रातें मनाई जाती है। प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, ये जो वज़ाइफ हम पढ़ने जा रहे हैं इसे वज़ाइफ ख़त्म क़ादिरिया कहते हैं। ये बड़ा ही बरकत वाला वजीफ़ा है और बड़े ही इसकी बरकतें हैं। आपने ये अपने माथे की आंखों से देखा है, उलमा से सुना है, ये बहुत मुजर्रब अमल है। अगरचे आपको ये वज़ाइफ पढ़ने आते हों तो आप उसको पढ़ें, या जिसको नहीं आते यहाँ पर कुछ पर्चे हैं आप उसको देख कर पढ़ें। जिसके पास फ़ोन में हो वो फ़ोन भी देखे, जिसके पास फ़ोन नहीं है वो पेपरों से काम ले। यहाँ पर कुछ ज़्यादा पेपर हो गए पीछे, आप इसमें देख कर पढ़ें। ये देख कर पढ़ने भी आपको दुश्वारी हो तो आप इन वज़ाइफ को ना पढ़ें बल्कि ऐसे से आप दुरूद पढ़ें। आप ऐसा भी आप कर सकते हैं। और जहाँ तक ये डीजे और खतरे जो पहुँचेंगे पढ़ने वाले हैं वहाँ तक ये पहुँचेंगे, जिस तक ये नहीं पहुँचे वो ऐसे ही अपनी उंगलियों पर ज़बान पर आप इसको पढ़ सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है। तो प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों गुजारिश करूँगा कि आप बादब एकजुई के साथ अगरचे इस बात को बर्दाश्त कर सकते हो तो थोड़ी देर के लिए फ़ोन को बंद कर दें, क्योंकि उठना बैठना ये मजलिस के आदाब के ख़िलाफ़ है। तो आप इसको बंद कर कर एकजुई के साथ इंशाअल्लाह इस ज़िक्र को करने की कोशिश करें। इसके बाद खास इस अमल को अगर कोई आदमी अपनी नीयत के साथ यानी कोई उसकी खास हजत इस नीयत को दिल में रखकर भी करे तो मुराद और मन्नत को पूरी फरमाएगा। और यहाँ तक फरमाया जाता है अगर कोई शख्स कुछ ना पढ़े सिर्फ महफिल में बादब बैठे तो भी खुदा की ज़ात से उम्मीद है अल्लाह ताला उसकी भी मुराद को पूरी फरमाएगा। और दूसरी बात यह है कि जैसे ये मुकम्मल होगा होने के बाद एक ख़ास नमाज पढ़ी जाएगी, 2 रकात नफल नमाज, इसे नमाज गौसिया भी कहा जाता है और इसे असल में नमाज नफल है, हाजत नमाज भी कहा जाता है, नमाज हाजत भी कहा जाता है। तो इस नमाज को पढ़ा जाएगा। इसकी तरतीब यह है आखिर में 2 रकात नफल नमाज इनफरादी यानी हर कोई बंदा अलग अलग पढ़ेगा। पहले सूरह फातिहा के बाद सूरह इखलास 11 मरतबा पढ़िए। इस तरह 2 रकात मुकम्मल होने के बाद हम 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ें और उसके बाद या गौस अल मदद 11 मरतबा पढ़ेंगे। पढ़ने के बाद अपना चेहरा जो है इस सिमत फेर लेंगे जहाँ सरकार गौसे पाक का रोज़ा है, इस तरफ अपना चेहरा कर लें या पूरी तरह अगर फिर जाएं, खड़े हो जाएं। उसके बाद 11 कदम आगे चलें। चलने के बाद वहाँ पर जो है इंशाअल्लाह तबारक व तआला खड़े होकर बादब आंखें बंद करके या शेख अब्दुल कादिर जीलानी शैअन लिल्लाह फी सबीलिल्लाह 11 मरतबा पढ़ेंगे। पढ़ने के बाद वहीं बैठ जाएंगे। उसके बाद इंशाअल्लाह ताला मखसूस दुआ होगी। सरकार गौसे पाक रहमतुल्लाह ताला अलैहि इरशाद फरमाते हैं जो कोई बंदा इस तरह मेरी बारगाह में जो है अपना अरीज़ा रखे, अपनी जो है गुजारिश रखे, अपनी मुराद मन्नत को रखे तो फरमाते हैं कि उसकी इंशाअल्लाह ताला मुराद मन्नत पूरी होगी। अगर इत्तेफाक से दुनिया में ना हुई तो क़यामत के दिन उसका हाथ होगा, मेरा दामन होगा। तो इंशाअल्लाह ताला आपसे गुजारिश है बादब पढ़ें, अपने मोबाइल को जो है ऑफलाइन में डाल दें या फिर फ्लाइट मोड में डाल दें। इंशाअल्लाह ताला उसके बाद हमारा जो है आगाज़। जैसे दरूद शरीफ पढ़ने वाली आयत पढ़ें तो आप दुरूद गौसिया पढ़ेंगे। दुरूद गौसिया एक मरतबा सुन ले, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदि वल करमी व आलिहिल किराम व बनहिल करीम मुबारक वसल्लम। ये अलग अलग तरीक़े से सेगों से बयान किया गया है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदि वल करमी व आलिहि व बारिक वसल्लम भी जो है जिक्र किया गया है। तो इसी दोनों तरतीब में कोई भी एक तरतीब से आप जो है दुरूद शरीफ 111 मरतबा पढ़ेंगे। मैं पहले जो है इन्नल्लाह व मलाइकतहू की आयत पढ़ूंगा। इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदि वल करमी व आलिहि व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदि वल करमी व आलिहि व बारिक वसल्लम।
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم
ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا بلغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد या बाकी अंतल बाकी या शाफी अंत शाफी या काफी अंतल काफी या बाकी अंतल बाकी या शाफी अंत शाफी या काफी अंतल काफी या बाकी अंतल बाकी या शाफी अंत शाफी या काफी अंतल काफी या बाकी अंतल बाकी या शाफी अंत शाफी या काफी अंतल काफी या बाकी अंतल बाकी या शाफी अंत शाफी या काफी अंतल काफी या बाकी अंतल बाकी या शाफी अंत शाफी या काफी अंतल काफी या बाकी अंतल बाकी या शाफी अंत शाफी या काफी अंतल काफी या बाकी अंतल बाकी या शाफी अंत शाफी या काफी अंतल काफी या बाकी अंतल बाकी या शाफी अंत शाफी या काफी अंतल काफी या बाकी अंतल बाकी या शाफी अंत शाफी या काफी अंतल काफी या शाफी अंतल काफी या शाफी अंत शाफी
या काफी अंतल काफी। या रसूल अल्लाह उन्जुर हालना या हबीब अल्लाह इस्मा क़ालना इन्ननी फी बहरि हम्मिन मुग़रक़ुन ख़ुज़ यदी सहिल लना अश्कालना। या रसूल अल्लाह उन्जुर हालना या हबीब अल्लाह इस्मा क़ालना इन्ननी फी बहरि हम्मिन मुग़रक़ुन ख़ुज़ यदी सहिल लना अश्कालना। या रसूल अल्लाह उन्जुर हालना या हबीब अल्लाह इस्मा क़ालना इन्ननी फी बहरि हम्मिन मुग़रक़ुन ख़ुज़ यदी सहिल लना अश्कालना। या रसूल अल्लाह उन्जुर हालना या हबीब अल्लाह इस्मा क़ालना इन्ननी फी बहरि हम्मिन मुग़रक़ुन ख़ुज़ यदी सहिल लना अश्कालना। या रसूल अल्लाह उन्जुर हालना या हबीब अल्लाह इस्मा क़ालना इन्ननी फी बहरि हम्मिन मुग़रक़ुन ख़ुज़ यदी सहिल लना अश्कालना। या रसूल अल्लाह उन्जुर हालना या हबीब अल्लाह इस्मा क़ालना इन्ननी फी बहरि हम्मिन मुग़रक़ुन ख़ुज़ यदी सहिल लना अश्कालना। या रसूल अल्लाह उन्जुर हालना या हबीब अल्लाह इस्मा क़ालना इन्ननी फी बहरि हम्मिन मुग़रक़ुन ख़ुज़ यदी सहिल लना अश्कालना। या रसूल अल्लाह उन्जुर हालना या हबीब अल्लाह इस्मा क़ालना इन्ननी फी बहरि हम्मिन मुग़रक़ुन ख़ुज़ यदी सहिल लना अश्कालना। या रसूल अल्लाह उन्जुर हालना या हबीब अल्लाह इस्मा क़ालना इन्ननी फी बहरि हम्मिन मुग़रक़ुन ख़ुज़ यदी सहिल लना अश्कालना। या रसूल अल्लाह उन्जुर हालना या हबीब अल्लाह इस्मा क़ालना इन्ननी फी बहरि हम्मिन मुग़रक़ुन ख़ुज़ यदी सहिल लना अश्कालना। या रसूल अल्लाह उन्जुर हालना या हबीब अल्लाह इस्मा क़ालना इन्ननी फी बहरि हम्मिन मुग़रक़ुन ख़ुज़ यदी सहिल लना अश्कालना। या हबीबल इलाही खुज़ बियदी मा लिअज्ज़ी सिवाका मुस्तनदी। या हबीबल इलाही खुज़ बियदी मा लिअज्ज़ी सिवाका मुस्तनदी। या हबीबल इलाही खुज़ बियदी मा लिअज्ज़ी सिवाका मुस्तनदी। या हबीबल इलाही खुज़ बियदी मा लिअज्ज़ी सिवाका मुस्तनदी। या हबीबल इलाही खुज़ बियदी मा लिअज्ज़ी सिवाका मुस्तनदी। या हबीबल इलाही खुज़ बियदी मा लिअज्ज़ी सिवाका मुस्तनदी। या हबीबल इलाही खुज़ बियदी मा लिअज्ज़ी सिवाका मुस्तनदी। या हबीबल इलाही खुज़ बियदी मा लिअज्ज़ी सिवाका मुस्तनदी। या हबीबल इलाही खुज़ बियदी मा लिअज्ज़ी सिवाका मुस्तनदी। या हबीबल इलाही खुज़ बियदी मा लिअज्ज़ी सिवाका मुस्तनदी। या हबीबल इलाही खुज़ बियदी मा लिअज्ज़ी सिवाका मुस्तनदी। या हबीबल इलाही खुज़ बियदी मा लिअज्ज़ी सिवाका मुस्तनदी। या हबीबल इलाही खुज़ बियदी मा लिअज्ज़ी सिवाका मुस्तनदी। या हबीबल इलाही खुज़ बियदी मा लिअज्ज़ी सिवाका मुस्तनदी। फसहिल या इलाही कुल्ल साबिन बिहुर्मति सय्यिदिल अबरार सहिल। फसहिल या इलाही कुल्ल साबिन बिहुर्मति सय्यिदिल अबरार सहिल। फसहिल या इलाही कुल्ल साबिन बिहुर्मति सय्यिदिल अबरार सहिल। फसहिल या इलाही कुल्ल साबिन बिहुर्मति सय्यिदिल अबरार सहिल। फसहिल या इलाही कुल्ल साबिन बिहुर्मति सय्यिदिल अबरार सहिल। यहदिल या इलाही कुल्ल साबिन बिहुर्मति सय्यिदिल अबरार सहिल। फसहिल या इलाही कुल्ल साबिन बिहुर्मति सय्यिदिल अबरार सहिल। फसहिल या इलाही कुल्ल साबिन बिहुर्मति सय्यिदिल अबरार सहिल। या इलाही कुल्ल साबिन बिहुर्मति सय्यिदिल अबरार सहिल। फसहिल या इलाही कुल्ल साबिन बिहुर्मति सय्यिदिल अबरार सहिल। या सिद्दीक या उमर या उस्मान या हैदर दाफे शरकुन खैर आवर या शब्बीर या शब्बर। या सिद्दीक या उमर या उस्मान या हैदर दाफे शरकुन या शब्बीर या शब्बर। या सिद्दीक या उमर या उस्मान या हैदर दाफे शरकुन खैर आवर या शब्बीर या शब्बर। या सिद्दीक या उमर या उस्मान या हैदर दाफे शरकुन खैर आवर या शब्बीर या शब्बर। या सिद्दीक या उमर या उस्मान या हैदर दाफे शरकुन खैर आवर या शब्बीर या शब्बर। या सिद्दीक या उमर या उस्मान या हैदर
दफ़अ शर कुन खैर हादिर या शब्बीर या शब्बार या सिद्दीक या उमर या उस्मान या हैदर दफ़अ शर कुन खैर हादिर या शब्बीर या शब्बार या सिद्दीक या उमर या उस्मान या हैदर दफ़अ शर कुन खैर हादिर या शब्बीर या शब्बार या सिद्दीक या उमर या उस्मान या हैदर दफ़अ शर कुन खैर हादिर या शब्बीर या शब्बार या सिद्दीक या उमर या उस्मान या हैदर दफ़अ शर कुन खैर हादिर या शब्बीर या शब्बार या सिद्दीक या उमर या उस्मान या हैदर दफ़अ शर कुन खैर हादिर या शब्बीर या शब्बार। या हजरत सुल्तान शेख सैयद शाह अब्दुल कादिर जीलानी शैअन लिल्लाह अल मदद। या हजरत सुल्तान शेख सैयद शाह अब्दुल कादिर जीलानी शैअन लिल्लाह अल मदद। या हजरत सुल्तान शेख सैयद शाह अब्दुल कादिर जीलानी शैअन लिल्लाह अल मदद। या हजरत सुल्तान शेख सैयद शाह अब्दुल कादिर जीलानी शैअन लिल्लाह अल मदद। या हजरत सुल्तान शेख सैयद शाह अब्दुल कादिर जीलानी शैअन लिल्लाह अल मदद। या हजरत सुल्तान शेख सैयद शाह अब्दुल कादिर जीलानी शैअन लिल्लाह अल मदद। या हजरत सुल्तान शेख सैयद शाह अब्दुल कादिर जीलानी शैअन लिल्लाह अल मदद। या हजरत सुल्तान शेख सैयद शाह अब्दुल कादिर जीलानी शैअन लिल्लाह अल मदद। या हजरत सुल्तान शेख सैयद शाह अब्दुल कादिर जीलानी शैअन लिल्लाह अल मदद। या हजरत सुल्तान शेख सैयद शाह अब्दुल कादिर जीलानी शैअन लिल्लाह अल मदद। या हजरत सुल्तान शेख सैयद शाह अब्दुल कादिर जीलानी शैअन लिल्लाह अल मदद। या हजरत सुल्तान शेख सैयद शाह अब्दुल कादिर जीलानी शैअन लिल्लाह अल मदद। मा हमा मोहताज तू हाजत रवा अल मदद या गौसे आजम सय्यदा। मा हमा मोहताज तू हाजत रवा अल मदद या गौसे आजम सय्यदा। मा हमा मोहताज तू हाजत रवा अल मदद या गौसे आजम सय्यदा। मा हमा मोहताज तू हाजत रवा अल मदद या गौसे आजम सय्यदा। मा हमा मोहताज तू हाजत रवा अल मदद या गौसे आजम सय्यदा। मा हमा मोहताज तू हाजत रवा अल मदद या गौसे आजम सय्यदा। मा हमा मोहताज तू हाजत रवा अल मदद या गौसे आजम सय्यदा। मा हमा मोहताज तू हाजत रवा अल मदद या गौसे आजम सय्यदा। मा हमा मोहताज तू हाजत रवा अल मदद या गौसे आजम सय्यदा। मा हमा मोहताज तू हाजत रवा अल मदद या गौसे आजम सय्यदा। मा हमा मोहताज तू हाजत रवा अल मदद या गौसे आजम सय्यदा। मुश्किलाते बेअदद दारे मा अल मदद या गौसे आजम पीर मा। मुश्किलाते बेअदद दारे मा अल मदद या गौसे आजम पीर मा। मुश्किलाते बेअदद दारे मा अल मदद या गौसे आजम पीर मा। मुश्किलाते बेअदद दारे मा अल मदद या गौसे आजम पीर मा। मुश्किलाते बेअदद दारे मा अल मदद या गौसे आजम पीर मा। मुश्किलाते बेअदद दारे मा अल मदद या गौसे आजम पीर मा। मुश्किलाते बेअदद दारे मा अल मदद या गौसे आजम पीर मा। मुश्किलाते बेअदद दारे मा अल मदद या गौसे आजम पीर मा। मुश्किलाते बेअदद दारे मा अल मदद या गौसे आजम पीर मा। मुश्किलाते बेअदद दारे मा अल मदद या गौसे आजम पीर मा। मुश्किलाते बेअदद दारे मा अल मदद या गौसे आजम पीर मा। या हजरत शेख मुहियुद्दीन मुश्किल कुशा बिल खैर। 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 या हजरत इमदाद कुन अज बंदे गम आजाद कुन दर दीनो दुनिया शाद कुन या गौसे आजम दस्तगीर। इमदाद कुन अज बंदे गम आजाद कुन दर दीनो दुनिया शाद कुन या गौसे आजम दस्तगीर। इमदाद कुन अज बंदे गम आजाद कुन दर दीनो दुनिया शाद कुन या गौसे आजम दस्तगीर।
इमदादुकुन इमदादुकुन हस्बंदहुम आज़ादुकुन तरदीन दुनिया शादुकुन या गौसे आज़म दस्तगीर इमदादुकुन इमदादुकुन हस्बंदहुम आज़ादुकुन तरदीन दुनिया शादुकुन या गौसे आज़म दस्तगीर इमदादुकुन इमदादुकुन हस्बंदहुम आज़ादुकुन तरदीन दुनिया शादुकुन या गौसे आज़म दस्तगीर इमदादुकुन इमदादुकुन हस्बंदहुम आज़ादुकुन तरदीन दुनिया शादुकुन या गौसे आज़म दस्तगीर इमदादुकुन इमदादुकुन हस्बंदहुम आज़ादुकुन तरदीन दुनिया शादुकुन या गौसे आज़म दस्तगीर इमदादुकुन इमदादुकुन हस्बंदहुम आज़ादुकुन तरदीन दुनिया शादुकुन या गौसे आज़म दस्तगीर इमदादुकुन इमदादुकुन हस्बंदहुम आज़ादुकुन तरदीन दुनिया शादुकुन या गौसे आज़म दस्तगीर इमदादुकुन इमदादुकुन हस्बंदहुम आज़ादुकुन तरदीन दुनिया शादुकुन या गौसे आज़म दस्तगीर या हजरत गौस अगितना बिइज़्निल्लाहि तआला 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 खुज़ यदी या शाह जीला खुज़ यदी शैअन लिल्लाह अंत नूरुन अहमदी खुज़ यदी या शाह जीला खुज़ यदी शैअन लिल्लाह अंत नूरुन अहमदी खुज़ यदी या शाह जीला खुज़ यदी शैअन लिल्लाह अंत नूरुन अहमदी खुज़ यदी या शाह जीला खुज़ यदी शैअन लिल्लाह अंत नूरुन अहमदी खुज़ यदी या शाह जीला खुज़ यदी शैअन लिल्लाह अंत नूरुन अहमदी खुज़ यदी या शाह जीला खुज़ यदी शैअन लिल्लाह अंत नूरुन अहमदी खुज़ यदी या शाह जीला खुज़ यदी शैअन लिल्लाह अंत नूरुन अहमदी खुज़ यदी या शाह जीला खुज़ यदी शैअन लिल्लाह अंत नूरुन अहमदी खुज़ यदी या शाह जीला खुज़ यदी शैअन लिल्लाह अंत नूरुन अहमदी खुज़ यदी या शाह जीला खुज़ यदी शैअन लिल्लाह अंत नूरुन अहमदी खुज़ यदी या शाह जीला खुज़ यदी शैअन लिल्लाह अंत नूरुन अहमदी खुज़ यदी या शाह जीला खुज़ यदी अंत नूरुन तुफैले हजरत दस्तगीर दुश्मन होवे ज़ेर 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 तुफैले हजरत दस्तगीर तुफैले हजरत दस्तगीर दुश्मन होवे ज़ेर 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباءهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام
مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءهم المرسلون إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من وجود من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع الذين محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وجعلنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين فإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع الذين محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون ثم أزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يشاءون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا
ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم ما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وظللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملك كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم शहे जीला शहे जीला शहे जीला शहे जीला सक़ानी الحب كصوت المثال فقلت لقمرتي نحوي تعالي سعت ومشت لنحوي في كؤوس فهمت بسكرتي بين الموالي فقلت لسائر الأقطاب لموا بحالي وادخلوا أنتم رجالي وهم واشربوا أنتم جنودي وهم واشربوا أنتم جنودي فساقي القوم بالوافي ملالي فساقي القوم بالوافي ملالي شربتم فضولتي من بعد سكري شربتم فضولتي من بعد سكري ولا نلتم علوي واتصالي ولا نلتم علوي واتصالي مقامكم العلا جمعا ولكن مقامي فوقكم ما زال عالي أنا في حزرة التقريب وحدي يصرفني وحسبي ذو الجلال أنا البادي أشهب كل شيخ ومن ذا في الرجال يعطي مثالي كساني قلعة بطراد عظم وتوجني بتيجان الكمال وغاتاني على سر قديم وأطلقني على سر قديم وقلدني وعاتاني سوالي وقلدني وعاتاني سوالي وولاني على الأقطاب جمعا فحكمي نافذ في كل حال ولو ألقيت سري في بحار
لصار الكل غورا في الزوال. ولو ألقيت سري في جبال لدكت واختفت بين الرمال. ولو ألقيت سري فوق نار، ولو ألقيت سري فوق نار لقمدت وانطفت من سر حالي. لقمدت وانطفت من سر حالي. ولو ألقيت سري فوق ميت لقام بقدرة المولى تعالي. وما منها شهور أو دهور تمر وتنقضي إلا أتالي. وتخرجني بما يأتي وتخبرني بما يأتي ويجري، وتعلمني فأقصر عن جدالي. مريديهم وتم مشته وغني، مريديهم وتم مشته وغني. وافعل ما تشاء فالاسم عالي. وافعل ما تشاء فالاسم عالي. مريدي لا تخف الله ربي هداني رفعة نلت المنال. طبولي في السماء والأرض دقت وشاؤوس السعادة قد بدا لي. بلاد الله ملكي تحت حكمي، بلاد الله ملكي تحت حكمي. ووقتي قبل قلبي قد سفالي. ووقتي قبل قلبي قد سفالي. نظرت إلى بلاد الله جمعا كقردلة على حكم اتصالي. درست العلم حتى صرت قطبا ونلت السعادة من مولى الموالي. فمن في أولياء الله مثلي ومن في العلم والتصريف حالي. رجالي في هواجرهم صيام وفي ظلم الليالي كالليالي. وكل ولي الله قدم وإني على قدم النبي بدر الكمال. نبي حاشمي مكي حجازي هو جدي به نلت المولى موالي. مريدي لا تقف واشل فإني مريدي لا تقف واشل فإني عظوم قاتل عند القتال. عظوم قاتل عند القتال. أنا الجيلي محي الدين لقبي وعالمي على رأس الجبال. أنا الحسني محي الدين أنا الحسني والمقطع مقامي وأقدامي على عنق الرجال. وعبد القادر المشهور اسمي وجدي صاحبي أين الكمال. وعبد القادر المشهور اسمي وعبد القادر المشهور اسمي وعبد القادر المشهور اسمي وجدي صاحب العين الكمال.
वजदी साहिबुल ऐनल कमाली तक़ल्लबनी वला तक़ल्लब तक़ तक़ब्बलनी वला तक़ल तक़ब्बलनी वला तरुद्दुल सुआली वग़िश्य अग़िज़नी सय्यदी उन्ज़ुर बिहाली शहेदीला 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 اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى الجود والكرم وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى الجود والكرم وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى الجود والكرم وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى الجود والكرم وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى الجود والكرم وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى الجود والكرم وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى الجود والكرم وبارك وسلم मिलकर पढ़ने की कोशिश करें। या अब्दुल कादिर सकीन अल-बगदाद या शैखुल जिलानी सैयदुल्लाह या अब्दुल कादिर सकीन अल-बगदाद या शैखुल जिलानी जिलानी सैयदुल्लाह या अब्दुल कादिर सकीन अल-बगदाद या शैखुल जिलानी तजल्ली नूर क़दम गौसे आज़म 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 ज़िया ज़िया ज़ुल्फ़ुलम गौसे आज़म शैय्यल्लाह या अब्दुल कादिर सकीन अल-बगदाद या शैखुल जिलानी जिलानी शैय्यल्लाह सकीन अल-बगदाद या शैखुल जिलानी है करम गौसे आज़म इधर भी निगाह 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 है करम गौसे आज़म करो दूर रंग जो आलम गौसे आज़म शैय्यल्लाह या अब्दुल कादिर सकीन अल-बगदाद या शैखुल जिलानी शैय्यल्लाह सकीन अल-बगदाद या शैखुल जिलानी कहाँ तक सुने हम मुखालिफ के ताने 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 कहाँ तक सहे हम सितम गौसे आज़म शैय्यल्लाह या अब्दुल कादिर सकीन अल-बगदाद या शैखुल जिलानी जिलानी शैय्यल्लाह या अब्दुल कादिर सकीन अल-बगदाद या शैखुल जिलानी
और मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह। दमे नस असर आने आ जाओ प्यारे, मोहब्बत से बोलो आमीन। दमे नस असर आने आ जाओ प्यारे, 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 तुम्हें देख कर निकले दम गौसे आज़म शैय्यल्लाह या अब्दुल कादिर साकिन अल बगदाद या शैखुल जिलानी जिलानी शैय्यल्लाह या अब्दुल कादिर साकिन अल बगदाद या शैखुल जिलानी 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 या शैखुल जिलानी। कदम क्यों लिया औलिया ने सरों पर, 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 तुम ही जानो इसके ही नंगों से आज़म शैय्यल्लाह या अब्दुल कादिर साकिन अल बगदाद या शैखुल जिलानी जिलानी शैय्यल्लाह साकिन अल बगदाद या शैखुल जिलानी। कदम गर्दने औलिया पर है तेरा, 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 तू है रब का ऐसा वली गौसे आज़म शैय्यल्लाह या अब्दुल कादिर साकिन अल बगदाद जिलानी शैय्यल्लाह या अब्दुल कादिर साकिन अल बगदाद या शैखुल जिलानी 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 या शैखुल जिलानी। ये दिल ये जिगर है ये आँखें सर है, ये दिल ये जिगर है ये आँखें ये सर है, ये दिल ये जिगर है ये आँखें ये सर है, ये दिल ये जिगर है ये आँखें ये सर है, ये दिल ये जिगर है ये आँखें ये सर है, जहाँ चाहो रखो कदम गौसे आज़म शैय्यल्लाह या अब्दुल कादिर साकिन अल बगदाद या शैखुल जिलानी शैय्यल्लाह साकिन अल बगदाद या शैखुल जिलानी। तुम्हारे करम का है नूरी भी प्यासा, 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 मिले इसको इसने ही नंगों से आज़म शैय्यल्लाह या अब्दुल कादिर
साकिन अल बगदाद या शेखुल जिलानी जिलानी सैय्यदिल्लाह या अब्दुल कादिर साकिन अल बगदाद या शेखुल जिलानी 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 या शेखुल जिलानी